जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान ने एक स्टेटमेंट जारी की है वो दिस कॉन्फ्लिक्ट जो कि मिडल ईस्ट में चल रहा है। और इंडिया ने भी एक स्टेटमेंट जो है इस हवाले से जारी की है, लेकिन इंडियन जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उन्होंने बहुत पहले ये स्टेटमेंट जारी कर दी थी। बड़ी अर्ली उनको शायद इसकी क्लैरिटी थी कि लेकिन पाकिस्तान को इतनी क्लैरिटी नहीं थी। इंडिया कहता है कि इसको डी एस्केलेट करें, रिस्ट्रेंट शो करें, स्टेप बैक करें फ्रॉम वायलेंस, डिप्लोमेसी की तरफ जाएं, इस तरह की बहुत सारी बातें जो हैं। लेकिन जो पाकिस्तान ने स्टेटमेंट जारी की है उसके ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट जो है वो क्यों जो जारी की गई है। पहले आपको बताता चलूं कि इंडिया ईरान ने बेसिकली इसराइल के ऊपर जो कहा जा रहा है कि एक बड़ी तादाद में 300 से ज़्यादा शायद हमले किए, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल्स भी थे और सारा कुछ था और ड्रोन्स भी थे। इसका जो कोड नेम था वो ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस था, क्योंकि ईरान ये कहता है कि ये ईरान की रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स हैं। ठीक है जी। और इस पे आप ये समझ लें कि ये रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स अंडर आर्टिकल 51 ऑफ द यूएन चार्टर ईरान ने की हैं। सो इट मींस दिस इज समथिंग वेरी वेरी बिग। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। आपको पता है कि ये फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री, ईरान की हिस्ट्री में और इसराइल की हिस्ट्री में पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि इस तरह की चीज़ें जो है वो हुई हैं कि ईरान ने डायरेक्ट अटैक किया है। और इसमें कहा जा रहा है कि जॉर्डन जो है, जॉर्डन ने भी रोल प्ले किया है। जॉर्डन, इसराइल, अमेरिका एंड यूनाइटेड किंगडम, इन्होंने मिल के इन ड्रोन स्ट्राइक्स को और मिसाइल्स को रोका है। इसलिए सुनने में ये भी आ रहा है कि ईरान ने जॉर्डन को भी जो है वो कोई धमकियाँ शमकियाँ लगाई हैं। जो इजरायली हैं वो एक प्रोपेगेंडा कैंपेन भी चला रहे हैं और कह रहे हैं कि सऊदी अरब जो है वो भी इस अलायंस का हिस्सा था, लेकिन मेरा नहीं ख्याल इसमें सऊदीज दे विल बी प्लेइंग। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। इसका एनालिसिस करते हैं कि पाकिस्तान इंडिया की क्या पोजीशन है, इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है। मैं देख रहा था कि जो ईरान के जो मेजर जनरल बघीरी हैं उन्होंने कहा है जी कि हमने इस ऑपरेशन को कंप्लीट कर रही है। और ये ऑपरेशन इसलिए ज़रूरी था कि इजराइल ने हमारी रेड लाइन जो है वो क्रॉस की। और ये जो ऑपरेशन है इसकी बाद हमारी कोई इंटेंशन नहीं है, हम कुछ कंटिन्यू नहीं करना चाहते। लेकिन अगर इसराइल ने रिस्पॉन्ड किया तो हमारा अगला रिस्पॉन्स इससे बड़ा होगा। और सुनने में ये आ रहा है कि ईरान ने जो स्विट्ज़रलैंड की एम्बेसी है तेहरान के अंदर, उसके ज़रिए एक पैगाम भेजा है कि अगर अमेरिका ने कुछ हमला करने की कोशिश की या साथ दिया तो याद रखिएगा, हम अमेरिका की जो मिलिट्री बेसिस है खित्ते में या एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उन पे हमले करेंगे। ये चीज़ें मैं समझता हूँ दिस इज़ वेरी प्रॉब्लमैटिक। लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊँ कि जो अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन, जो उनकी स्टेटमेंट है वो बड़ी जिसे कहते हैं ना इनकरेजिंग है। उसको इनकरेजिंग कहना चाहिए। उसकी वजह यह है कि दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं अमेरिकी सदर ने अपनी स्टेटमेंट में जो वाइट हाउस से जारी की। उन्होंने ये जो पहली जो उसके जो दो कीवर्ड्स पूरी स्टेटमेंट में से मैंने निकाले हैं। एक कीवर्ड ये है कि ईरान ने मिलिट्री जो फील्ड हैं, जो मिलिट्री के जो इंस्टॉलेशंस पे हमले किए हैं। ईरान ने इजराइल की मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे हमले किए हैं। दिस इज व्हाट उन्होंने सेड। दूसरी उन्होंने जो इम्पोर्टेंट बात की उसमें अगर आप व्हाइट हाउस की स्टेटमेंट पढ़ें तो वो कहते हैं कि वी विल गो फॉर अ ज्वाइंट कोऑर्डिनेटेड डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स। सो इसका मतलब ये है कि वो सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स की बात कर रहे हैं। दे डोंट वांट टू गो फर्दर, वो कुछ और नहीं करना चाहते। सो अमेरिकन मना कर रहे हैं इसराइल को कि कुछ मजीद और ना कीजिएगा, वरना मामलात ख़राब हो जाएंगे। सो ये चीज़ जो है और जिसे वो कहते हैं ना कि एंड साथ ही मैं देख रहा था कि अमेरिका के जो डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन ने भी ये कहा
کہ بھائی اگر آپ کچھ ایسا کرنے لگیں ایران کے خلاف تو ہمیں ضرور بتائیں. مجھے ایسے لگ رہا ہے، میری ایک ذاتی اسیسمنٹ ہے کہ امریکنز چاہتے ہیں کہ چیزیں ڈی ایسکلیٹ ہوں، بیکاز یہ پورے کا پورا خطہ جو ہے اگر اس میں حالات خراب ہوتے ہیں تو امریکہ کے اوپر بھی بات آئے گی، اور امریکہ کے اوپر بات ایسی آئے گی کہ ان کا رول کیا ہے. کیونکہ جو اسرائیل پچھلے اکتوبر سے لے کے کرتا رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ حماس نے جب اسرائیل پہ حملہ کیا تھا تو ہم نے اس کو کیٹیگوریکلی کنڈیم کیا تھا، ریجیکٹ کیا تھا. حماس ہیز نو رائٹ ان وہ جسے کہتے ہیں نا کم واٹ میں، ٹھیک ہے، ان اینی وے حماس کے پاس کوئی حق نہیں تھا کہ وہ اسرائیلی سویلینز کو مارے. بٹ جو اسرائیل نے کیا ہے اس نے تو پکڑ کے دنیا کے انٹرنیشنل لا، ہیومینیٹیرین لا، نارمز، ویلیوز، ٹریٹیز، لا آف ٹریٹیز، ہر قسم کے قانون کو توڑ دیا. اور یہ جو ریسنٹلی انہوں نے ایرانی کونسلیٹ جو شام کے اندر ہے اس پہ جب حملہ کر کے ایرانی جنرلز کو مارا ہے تو دین اس کے رسپانس میں ایک یہ جسے وہ کہتے ہیں نا اسٹرائک ہوئی ہے. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے اس نے لیبنان، ایسٹرن لیبنان کے اندر بھی ایئر اسٹرائکس کی ہیں ابھی. دس از واٹ وی ہیو کم ٹو نو. اور اب یہ جو یہ ایک عجیب قسم کی جنگ شروع ہو رہی ہے. جارڈن جو ہے آپ کو پتہ مسلمان ملک ہے، کنگ عبداللہ ہے وہاں پہ، انہوں نے بھی اس سارے پروسیس کے اندر انہوں نے اپنی ایئر سپیس میں یہ آج کے دن کی دیکھیں اسرائیل اور امریکہ کی بڑی لمبی چوڑی انویسٹمنٹ ہے جارڈن کے اندر، اور اسی وقت کے لیے تھی. جارڈن کی اچھی بڑی سپیس ہے اور انہوں نے جارڈن کی ایئر سپیس کو استعمال کیا ہے تاکہ اسرائیل تک کچھ نہ پہنچے. اب امریکہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے بڑی مدد کی ہے. سنا ہے کہ میں نے تو یہ بھی دیکھا کہ 71 کے قریب جو پروجیکٹائلز ہیں یا ڈرونز تھے یا جو جسے میزائلز تھے وہ امریکنز نے روکے ہیں. دس از واٹ آئی واز دیکھ رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا. سو کوشچن یہ آتا ہے کہ اگر اب چیزیں اسکلیٹ ہوتی ہیں تو اس پہ امریکہ کا بھی ایک کردار ہے، اور امریکہ کا کردار یہ ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو اتنا لاڈلا رکھا ہوا ہے کہ وہ جو بھی کر دے، وہ جسے وہ کہتے ہیں نا بچوں کو مارے، وہ کمپلیٹ انفراسٹرکچر تباہ کر دے. اب تو میں دیکھ رہا تھا کرسٹینا امن پور جو ہیں ان کا میں ٹویٹر ہینڈل دیکھ رہا تھا، سی این این کی بڑی امپورٹنٹ اہم جرنلسٹ ہیں، وہ انہوں نے 2 بچوں کی تصویریں جاری کی ہوئی تھی جو کھانا نہ ہونے کی وجہ سے مارے گئے. مطلب they starved to death، مطلب ان کے پاس کچھ نہیں تھا. they couldn't eat anything، they didn't have anything to eat. اور یہ جسے وہ کہتے ہیں نا ایک فیمائن قسم کی سچویشن اسرائیل نے پیدا کر دی ہے کہ وہاں تک کھانا بھی نہیں پہنچ سکتا، کھانا بھی نہیں پہنچ سکتا. یہ چیزیں ہیں. بہرحال یہ چیزیں تو وہ نہیں، وہ جسے کہتے ہیں نا اب اسرائیل کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے جی ہمارے جو F-35 ہیں وہ نواتم ان کی جو ایئر بیس ہے اس میں آپریشن کمپلیٹ کر کے واپس آ گئے ہیں. دیکھیں آپ کو اس چیز کا جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے اس میں کسی کو کوئی خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ایران نے یہ کر دیا تو ایران نے حملہ کر دیا اور اسرائیل نے آگے سے ڈیفینڈ کر لیا. اس میں جو بڑا نقصان ہے وہ ہم سب کا ہے، بیکاز جب ایئر سپیس بند ہو رہی ہے، جب ایئر سپیس بند ہوگی تو دین کیا ہوگا؟ تمام دنیا آپس میں ٹریول نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے جی. تمام دنیا آپس میں ایک جسے وہ کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو پہنچ نہیں سکتی. یہ ٹیکنیکلی کہا جاتا ہے کہ دس از کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک اسرائیل اینڈ ایران جو ہے وہ دے آر پشنگ فار اے ریجنل ہیجمنی، کون زیادہ طاقتور ہے، ٹھیک ہے جی. اب دیکھا جائے تو امریکہ جو ہے وہ عراق اور سیریا سے آلموسٹ باہر ہیں، ٹھیک ہے جی. اب ایران جو ہے وہ اپنی پراکسی ملیشیاز جو ہے ان کو بھی استعمال کر رہا ہے، اور ایران کی جو پراکسی ملیشیاز ہیں دے آر ویری ویری تگڑی قسم کی ملیشیاز ہیں ان کے پاس. اور اسی لیے پریزیڈنٹ بائیڈن نے جو اپنی سٹیٹمنٹ جاری کی اس نے یہ کہا کہ ایران، عراق، سیریا اور یمن کے اندر جو ایران اور اس کے جو ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے یہ حرکت کی ہے. سو اٹ مینس کہ یہ امریکنز یہ کہتے ہیں کہ یہ ممالک جو ہے وہ اس میں انوالو ہیں. اب کویسچن یہ آتا ہے کہ اسرائیل بھی انلیش ہوا ہوا ہے. انلیش اس طرح ہوا ہے کہ وہ تو کسی کو دیکھتے ہی نہیں ہے،
ना वो कानून को देखता है, ना वो वैल्यूज़ को देखता है, ना वो जैसे वो कहते हैं ना किसी और चीज़ को देखता है। अच्छा, मज़े की बात ये है कि ईरान की पॉपुलेशन या ईरान की जो पॉपुलेशन है वो 90 मिलियन के करीब है। इज़राइल की पॉपुलेशन तकरीबन 9 मिलियन के करीब है, ठीक है? लेकिन इज़राइल को जो सपोर्ट हासिल है अमेरिका की और बरतानिया की, अगर ये सपोर्ट हासिल ना हो, तो ये तमाम खित्ते के जो इस्लामिक ममालिक हैं, वो तो इसको सर्वाइव ही ना करने दें। सो ये जो चीज़ें हैं ये मुझे ऐसे लग रहा है आइंदा आने वाले दिनों में मामलात जो हैं वो दे आर गोइंग टू बी वेरी वेरी कैटास्ट्रॉफिक। चीज़ें अच्छी नहीं हो रही। उसकी वजह यह है कि बीबी नेतन्याहू का जो जैसे बोलते हैं ना कि जो जंगी जुनून है अगेंस्ट हमास वो बहुत तगड़ा है। वो बॉक डाउन नहीं, वो स्लो डाउन नहीं हो रहे, और वो समझते हैं कि यही चीज़ उनकी जो है ना वो सर्वाइवल है। हालांकि मुझे ऐसे लगता है कि ही विल लूज़ द इलेक्शंस, जब भी नेक्स्ट इलेक्शन आएंगे वो हार जाएंगे, बिकॉज उन्होंने इजरायली लोगों को बड़ी मुश्किल में डाल दी है, बहुत ही मुश्किल में डाल दी है। और एक नहीं कई दफ़ा उन्होंने मुश्किल में डाला, और मतलब वो शुरू से ऐसे ही है। अब ईरान ने फॉर एग्जांपल सुनने में या जो पोजीशन जो अभी तक मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं, 331 मिसाइल जो हैं वो ड्रोन जो हैं वो दागे हैं, ठीक है जी। कहा जाता है कि जो जो कामी के ड्रोन्स थे वो 185 के 85 उन्होंने गिरा दिए, और जो बैलिस्टिक मिसाइल्स थे वो 110 में से 113 जो है वो शूट डाउन किए गए। जो क्रूज मिसाइल से वो 36 में से 36 शॉट डाउन कर दिए, ठीक है जी। और 7 जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं उनका जो इम्पैक्ट है वो इजरायली टेरिटरी में देखा गया है। दिस इज़ द स्टोरी। अगर ये सिचुएशन है तो फिर ईरान ने इतना पैसा क्यों लगाया? ईरान के जो ड्रोन्स हैं उनकी कैपेसिटी क्या है? ये भी क्वेश्चन है कि अगर वो चलें पहुंच तो जाते हैं, ठीक है, लेकिन अब ज़ाहिर बात है जो दूसरा आपका जो एडवर्सरी है उसके पास भी तो कुछ ना कुछ मैकेनिज्म मौजूद है ना, डिफेंस मैकेनिज्म है कि नहीं? अगर उन्होंने सारे के सारे ही रोक लिए हैं, ठीक है जी, तो फिर ईरान ने क्या किया है? ये क्वेश्चन है। अब इसका जो है वो जिसे कहते हैं ना एक आंसर बनता है पूछना कि भाई आप कर क्या रहे हैं, या आपकी अप्रोच क्या है इस हवाले से। कि अगर 331 ड्रोन हमले हुए हैं और सारे के सारे ही इंटरसेप्ट हो गए, कामी के ड्रोन सारे, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मैं आपको बताता हूँ। एक तो ज़ाहिर बात है इसमें जिसे कहते हैं ना साइबॉर्ड्स होती हैं, साइकोलॉजिकल ऑपरेशंस होते हैं, जिसमें अमूमन ये समझा जाता है कि भाई अच्छा कुछ जो ड्रोन थे, अब अगर क्रूज़ मिसाइल देखें या बैलिस्टिक मिसाइल देखें वो तेज़ी से आते हैं। कामी के ड्रोन जो हैं दैट इट टुक, वो सुना है 100 पौने 200 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से आ रहे थे। सो इट टुक द मैनी आवर्स। इसमें एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ है कि एक चीज़ बहुत जल्दी आ रही है, एक चीज़ लेट आ रही है, एक चीज़ कुछ घंटों बाद आ रही है। तो बेसिकली वो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर थी जो उन्होंने सारी रात ईरान ने लड़ी उनके साथ। खुद भी जागते रहे और उनको भी कहा कि ठीक है। अब ज़ाहिर बात है ये जो कामी के इस ड्रोन है इन्होंने जीपीएस के ज़रिए उनको और टारगेट को फिट किया और ये वहाँ लगा दिया। और वो जो हैं क्या नाम है उसका, एंड दे फेल टू टारगेट एनीथिंग। लेकिन टेक्निकली ये एक बड़ी तादाद में अगर ये ड्रोन वहाँ पे गए हैं और वो सारे शॉट डाउन हो गए हैं। देखिए आप इमेजिन करें ना, ईरान से इराक क्रॉस करके, जॉर्डन क्रॉस करके, 3-4 मुल्क क्रॉस करके आप पहुँचे हैं और रास्ते में आपको उड़ा दिया गया, ठीक है। सो जॉर्डन ने बेसिकली तो कीमत अदा की है। जॉर्डन हेल्प्ड एवरी कंट्री। अगर फॉर एग्जांपल जॉर्डन ये कह देता है कि भाई आप हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकते, फॉर एग्जांपल जॉर्डन ये कह देता है कि आप हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकते, और अगर इसराइल और अमेरिकन और बाकी ममालिक हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल करेंगे तो हम आपको जो है ना वो वी विल टीच यू अ लेसन। तो ये एक बड़ी मुश्किल सिचुएशन पैदा हो जाती। लेकिन जॉर्डन खामोश रहा। अब जॉर्डन जो है मुस्लिम दुनिया के अंदर जॉर्डन के बारे में जो ओपिनियन है वो बड़ी ख़राब बन रही है। व्हाट आई हैव सीन फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज़, जो बहुत सारे लोग हैं बहुत सारी चीज़ें देख रहे हैं, उन्होंने ये बताई हैं चीज़ें। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि पाकिस्तान जो है वो उसकी जो स्टेटमेंट है वो बड़ी सॉफ्ट है। वो इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट है कि अब लोग उसे पाकिस्तान के अंदर कंपेयर कर रहे हैं
کہ اگر انڈیا پاکستان کے ساتھ ایسے کرتا، جیسے پلوامہ کے اندر فروری 2019 میں اگر انڈیا نے جو کیا اور اگر ایران کی سٹیٹمنٹ ایسی ہوتی، سافٹ ہوتی، تو کیسا ہوتا؟ ٹھیک ہے، ہم نے کہنا تھا لو جی ایران نے ہماری مدد بھی نہیں کی. یہ لیٹس گیو اٹ اے ڈیو جو سچویشن ہے. ٹھیک ہے جی، اس سٹیٹمنٹ میں اسرائیل کا ورڈ بھی مینشن نہیں کیا گیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سٹیٹمنٹ کے اندر غزہ کا جو سچویشن ہے، جو غزہ کے اندر جو 34,000 لوگ مارے گئے ان کا بھی ذکر نہیں کیا گیا. سو یہ چیز ہے. پاکستان کہتا ہے جی کہ ہم بڑے کنسرن سے ڈیولپمنٹس دیکھ رہے ہیں اور انٹرنیشنل ایفرٹس جو ہیں وہ نہیں ہو سکیں، غزہ کے اندر جو سیز فائر نہیں آ سکیں. کئی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان شیل یوز دا ورڈ غزہ جینوسائڈ. اب پاکستان جو ہے اس نے وہ کہہ رہا ہے کہ جو ایرانین کونسلر آفس ہے سیریا کے اندر، وہاں پہ ایک میجر ایسکلیشن ہوئی ہے. سو پاکستان کی سٹیٹمنٹ کے اندر جب اسرائیل کا ورڈ نہیں آیا تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی دس از کمپرومائزڈ سٹیٹمنٹ، یہ ایک کمپرومائزڈ سٹیٹمنٹ ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، تگڑی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. سو یہ جو سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں، سو اٹ مینس دی ایرانیئنز آر ایکسپیکٹنگ مچ مور. جو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے ایران کو سیریا کے اندر جو ایسکلیشن ہوئی ہے، دیٹ سپورٹ از آل اباؤٹ، وہ تو ایک بیسک انٹرنیشنل لا آف ٹریٹیز کی وائلیشن ہے، انٹرنیشنل لا آف ٹریٹیز کی وائلیشن ہے وہ. تو اس میں تو دیر از نتھنگ بگ، اس میں تو ہر ملک یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی غلط ہوا ہے، ادر دین دی جو امریکنز اور باقی جو ہیں وہ، اس کے علاوہ تو باقی تمام ملک کہہ رہے ہیں. کہہ تو سب رہے ہوں کہ غلط ہوا ہے، لیکن وہ اسرائیل کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ آپ جب لوگوں کی ایمبیسیز پہ حملے کریں گے، جب لوگوں کے کونسلیٹس پہ حملے کریں گے ملکوں کے، تو دین تو آپ تو ڈائلاگ ہی نہیں کر سکتے. آپ یہ تو ٹرسٹ ہے نا. میں نے آپ کو مثال دی تھی اگلے دن بھی، جولین اسانج جو ہے، ٹھیک ہے جی، اس میں ہم نے کیا مثال دی تھی آپ کو؟ یہی مثال دی تھی نا کہ بھائی جولین اسانج اگر جو ہے اس نے لندن میں اگر ایک ایمبیسی کے اندر پناہ لی ہے، تو امریکنز یہ نہیں ہے، برٹش یہ نہیں کر سکتے کہ they will storm into it and get him. No, they won't do it. Let's see اس میں یہ کیا چیزیں ہیں اور کیسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب پاکستان کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو بڑا کمزور سٹیٹمنٹ سمجھا جا رہا ہے. ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان نے جاندار سٹیٹمنٹ نہیں دی. گو کہ انڈیا نے بھی ایسی سٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن انڈیا کو کلیئرٹی ہے، انڈیا نے ارلی ان دا مارننگ یہ سٹیٹمنٹ دے دی. پاکستان نے کچھ گھنٹے لگا کے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے. ٹھیک ہے جی. اور انہوں نے تو اسرائیل اور ایران کا نام لیا ہے، پاکستان نے تو اسرائیل کا نام بھی نہیں لیا اس سٹیٹمنٹ کے اندر. یہ بھی کوشچن آ رہا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ اسرائیل کا نام تو لیں. ٹھیک ہے جی. اور ہم نے غزہ کی سچویشن کا نام کی ہے، ہم نے ایرانین کونسلرز کی جو ہے اس کا نام لیا ہے، ہم نے اسرائیل کا نام نہیں لیا. انڈیا نے اسرائیل کا نام لیا ہے. انڈیا نے اسرائیل کا نام اس لیے لیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہاسٹیلٹیز بٹوین اسرائیل اور ایران، جن کی وجہ سے خطے میں امن ہوا. سو ڈی ایسکلیشن، ریسٹرین، مطلب اس طرح کی چیزیں ڈپلومیسی کی طرف آئیں. اور انڈینز جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی کمیونٹی کے ساتھ رابطے میں ہیں. یہ آپ کو پتہ یہ بڑا امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے انڈین فارن آفس کا یا انڈیا کی موجودہ گورنمنٹ کا، یہ چیز کہنا کہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، ہم اپنی کمیونٹی کے ساتھ رابطے میں، اور اگر ہمیں وہاں پہ ضرورت پڑی تو ہم اپنے لوگوں کو وہاں اٹھا لیں گے. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اوپر ایک کویسچن مارک لگا ہے. ایران آئی تھنک لگائے گا کہ وائی پاکستان پوزیشن از سو سافٹ. یعنی کہ آپ ایران کا نام بھی نہیں، آپ اسرائیل کا نام بھی نہیں لینا ڈرتے ہیں. کیوں نہیں آپ اسرائیل کا نام لیتے؟ کس کے لیے جو ہے وہ نہیں لیتے؟ سو یہ چیزیں جو ہے دے آر دیر. ان کو لیٹس ناٹ انڈرمائن دس. اب کیا ہوتا ہے فردر،
کس طرح کرائسس پیدا ہو سکتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ادر ڈیولپمنٹ ہے۔ ٹھیک ہے جی، وہ بہت سارے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اب پتہ یہ چلتا ہے کہ جو ایران نے حملہ کیا ہے، اس میں صرف امریکہ نے مدد نہیں کی اسرائیل کی، عرب سٹیٹس نے بھی مدد کی ہے۔ ٹھیک ہے جی، سو یہ ایک اندر بحث شروع ہوگی ہے مسلم دنیا کے اندر کہ بھائی ایسا کیوں ہے، ایسا کیوں ہے۔ لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے مزید، کیسے چیزیں چلتی ہیں، لیکن ایک جیسے وہ کہتے ہیں نا، ایک کیوٹک سچویشن ہمارے سامنے ہے، اور کیوٹک سچویشن کب تک رہے گی، کیسے رہے گی، آئی ڈونٹ نو، لیکن اٹ از اسٹل دیر۔